बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 16 दिसंबर है, दिन है मंगल का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। पाकिस्तान में आज इमरान खान की मुलाकात का दिन है और इस मुलाकात को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी सियासत अब इस मुलाकात पर आकर रुक गई है। तमाम लीडर और क़यादत सिर्फ जोर लगा रहे हैं कि किसी तरह हमारी इमरान खान से मुलाकात हो। इस मुलाकात को रोकने के लिए रियासत अपना पूरा जोर लगाएगी। पाकिस्तान में पिछले एक माह के अंदर सिर्फ एक मुलाकात हो सकी है उज़्मा खान की, और उस मुलाकात के बाद भी एक ऐसा तूफ़ान आया, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को खुद आकर अपने ISPR के ज़रिए बताना पड़ा कि वो इमरान खान के बारे में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में क्या सोचते हैं। उन्होंने वो गलती की, सियासत में मुदाखलत की जो बात हमेशा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट करती रही, वो आकर उन्होंने खुद उसका ऐलान कर दिया। और उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल मीडिया भी सर इसका बाकायदा जो है वो पोस्टमार्टम कर रहा है, उसको एनालाइज कर रहा है, और कितनी मुदाखलत हो रही है ये हमें इंटरनेशनल मीडिया भी बता रहा है। पाकिस्तान में इस मुलाकात को नहीं होने दिया जाएगा, लेकिन कुछ ऐसे इशारे आज हमें मिले हुकूमत की तरफ से, और वो इशारे क्या हैं कि शायद ये मुलाकात करवा दी जाए। और उसमें जो आपका बर्ताव है सोहेल अफरीदी का पिछले कुछ दिनों से, और जिस तरह से वो धरना देने की बात तो करते हैं, इस्लामाबाद आने की भी बात करते हैं, मगर ऐलान उन्होंने नहीं किया और ऐलान को इमरान खान की मुलाकात के साथ जोड़ दिया गया। आपने एक अगर चीज़ नोट की हो ना, तो अली अमीन गंडापुर से जो सवाल होता था हमेशा से कि यार तुम निकलते क्यों नहीं हो, किस चीज़ का तुम्हें इंतज़ार है। 3 दफ़ा इमरान खान ने कहा और वो निकले, लेकिन उसके बाद वो निकलना नहीं चाहते थे और उन्हें जानबूझकर अपनी मुलाकातों को कैंसिल करवाया। जो शख्स 3-3 घंटे इमरान खान के पास बैठा रहे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के इशारे के ऊपर, वो बाद में इमरान खान से मिलने का रवादार नहीं था। खान साहब ने कहा कि आकर मिलो, उसने कहा कि मैंने नहीं मिलना। सुप्रीम कोर्ट चला गया एक जाली सी दरखास्त लेकर, और तासुर ये दिया कि मैं तो मिलना चाहता हूं लेकिन मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। और गिला पाकिस्तान की आवाम को अली अमीन गंडापुर से ये था कि ये इमरान खान से मिलता क्यों नहीं है और इमरान खान के लिए तहरीक क्यों नहीं चला रहा। अगर आप नोट करें ना, तो हालात सर उसी तरफ जा रहे हैं। जब आप कहते हैं ना कि महमूद खान अचकज़ई या पार्टी के बाकी लोग जो है वो फैसला करेंगे, तो पार्टी वर्कर के अंदर कहीं ना कहीं ये बेचैनी ज़रूर पाई जाती है और कन्फ्यूजन ज़रूर है कि ये ऐलान आखिरकार कब होगा। शफी जान साहब ने जी इस हवाले से कुछ बातें कही हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुलाकात करने के बाद अगर हुक्म आ गया तो क्या ऐलान होगा निकलने का, इसकी तैयारी की जा रही है, धरने की बात हो रही है। आज अगर अलीमा खान की मुलाकात नहीं करवाई जाती तो फिर धरना दिया जाएगा, और फिर कुछ और लोग ये भी कह रहे हैं कि अगर वहाँ से उठाते हैं तो हम कहीं और जाकर बैठेंगे, लेकिन हम उस वक्त तक जाएंगे नहीं जब तक हमारी इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जी एक इजलास हुआ है मरी में, और मंसूर अब्बासी साहब की क़यादत में इजलास हुआ है, और क़यादत में ये फैसले किए गए कि रावलपिंडी और आसपास के इलाकों से कारकुनान को जमा किया जाएगा और सारे के सारे अडयाला के बाहर जो है वो जाएंगे। तहरीक कब चलेगी? शफी जान साहब ने जी इस हवाले से कहा कि हम बहुत बड़ी तहरीक की तैयारी कर रहे हैं। धरने का भी एक बाकायदा तौर पे एक प्रपोजल ज़रूर आया, लेकिन पेशावर और कोहाट का जलसा सिर्फ हमारी एक मोबिलाइजेशन का एक सिलसिला था जिसका हमने आगाज़ कर दिया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को तैयार किया जा रहा है। और आप आने वाले कुछ दिनों के अंदर तहरीक इंसाफ के अंदर से कुछ ऐसी आवाज़ें सुनेंगे जो सोहेल अफरीदी को जहां तनकीद कर रहे होंगे वहां ये सवाल पूछेंगे कि भाई तुम्हारा तो मैंडेट इमरान खान की रिहाई था, निकलते क्यों नहीं हो और कब निकलोगे। और इस बुनियाद के ऊपर सोहेल अफरीदी को कंट्रोवर्शियल बनाया जाएगा। अली अमीन गंडापुर ऑब्वियसली वो कैंप ये सोच रहा होगा ना कि मुझे तो हटा दिया कि इमरान खान की रिहाई के लिए कुछ करते नहीं हो, जब से सोहेल अफरीदी आया है इसने क्या किया। दोस्तों, आज पाकिस्तान की हुकूमत ने खिलाफ तवक्को और हुकूमत के एक ऐसे शख्स ने जो रात दिन तनकीद करता है तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ऊपर, वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तारीफ हुई है और एक इशारा ये दिया गया। अता तारड़ साहब टीवी पर बैठे हुए थे एक प्रोग्राम में, और उन्होंने बतौर वज़ीर इत्तलात क्या कहा, वो ये कहते हैं कि वज़ीर आला सोहेल अफरीदी का रवैया बेहतर हुआ है। पीटीआई वाले जेल मैनुअल की पासदारी करें तो बानी पीटीआई से मुलाकात हो जाएगी।
اچھا اب یہ رویہ بہتر کیسے ہوا؟ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف میں سہیل افریدی یا باقی لوگوں کی اگر آپ جو سیاست ہے اس پر نظر دوڑائیں، پچھلے 3-4 دنوں کی جب سے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوئی ہے، شفیع جان صاحب ہوں، جلسے ہوں، ان میں تقریریں ہوں، تو سر وہاں پر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تابڑ توڑ یعنی جو موقف ہے بہت ہی سخت قسم کا ہے۔ اگر میں کہوں کہ تابڑ توڑ حملے ہوئے تو یہ غلط تو نہیں ہے؟ تم ہوتے کون ہو، تمہاری ایسی کی تیسی، ہم کر کے دکھائیں گے پاکستان، یہ ساری باتیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کی گئی۔ اور پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر ایک ہارڈ لائنر سیاستدان آپ کو شفیع جان کی شکل میں نظر آئے گا، لیکن عطا تارڑ ہمارا بھائی کہتا ہے کہ ان کے رویے میں بہتری آئی ہے، تقریریں کرنا، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دینا، یعنی حق کی بات کرنا، میں خلاف نہیں کہوں گا، حق کی بات کرنا، کسی کو اس کے آئینی ذمہ داریوں کے بارے میں یاد کروانا کہ تمہاری حد کیا ہے، پاکستان آئین کسے کہتے ہیں، جمہوریت کیا ہے، پاکستان کا مینڈیٹ کیا ہے، اور آپ کو یہ مینڈیٹ چوری نہیں کرنا۔ جن لوگوں کو دیا اب وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا رویہ بہتر ہے۔ ایک سہیل افریدی صاحب نے جو بہت اچھا کام کیا، وہ کام یہ تھا دوستوں کہ ایک تقریب میں جو شہداء تھے ان کو بلایا اور چیک دیتے ہوئے جب وہ چیک دینے کی باری آئی نا تو انہوں نے کہا سر یہ تصویر بنوا لیں۔ جو ان کے آس پاس لوگ کھڑے تھے انہوں نے کہا نہیں یار یہ کام میں نے نہیں کرنا، میں تصویر نہیں بناؤں گا، اور چیک دے دیے اور جو تصویریں بنائی ان کے ساتھ کھڑے کر کے بس دیٹس اٹ۔ لیکن تقسیم کرتے ہوئے وہ چیک یعنی 50-50 لاکھ کے وہ چیکس تھے، لیکن انہوں نے ایسی کوئی پوائنٹ سکورنگ نہیں کی اور نہیں کرنی چاہیے۔ ریاست ماں کے جیسی ہوگی، حکومت ماں کے جیسی ہوگی، یہ سہیل افریدی آپ کو کر کے دکھا رہا ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی عزت نفس کو مجروح کریں۔ یہاں پر پنجاب میں کچھ ایسے وزراء ہیں جی، زیادتی کے کیس کے اندر آپ لوگوں کے سر پر ہاتھ رکھیں لیکن وہ بھی پردے میں رکھا جاتا ہے، پوری دنیا کے کیمرہ مینز کو بلا کر تصویریں بنائی جاتی ہیں اور پھر اسے سرکولیٹ میڈیا پہ کر دیا جاتا ہے کہ دیکھیں ہم آ گئے۔ ایسے کیسز کے اندر تو لوگوں کی جو پہچان ہے وہ چھپائی جاتی ہے، چونکہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں پر انگلی اٹھانا اور تنقید کرنا سر بہت ہی آسان ہے۔ پاکستان میں آپ 10 روپے خرچ کریں اس کے لیے بھی آپ کو تصویر بنانا یاد رہتا ہے۔ تو ایک نئی روایت سہیل افریدی نے ضرور قائم کی ہے کہ اگر آپ کسی کی مدد کر رہے ہیں، ایک خاندان کا فرد چلا گیا دنیا سے، شہید ہو گیا، اس وطن عزیز پر قربان ہو گیا، یہاں پہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگوں کے سامنے اسے بلائیں، اس کی تصویر کے ساتھ جو ہے اسے چیک دیتے ہوئے دنیا کو دکھائیں کہ دیکھو ہم کتنا درد دل رکھتے ہیں۔ پنجاب میں تو سر لوگوں کی روزی روٹی چھینی جا رہی ہے۔ ایک ریڑھی جو کسی غریب کی پوری کل کائنات ہوتی ہے جہاں سے وہ روزی روٹی کماتا ہے اپنے بچوں کے لیے، اس کی آنکھوں کے سامنے اس کو توڑ دیا جاتا ہے، کیونکہ شاید وہ سب سے بڑا دہشت گرد ہے اور فسطائیت کا ایک ماحول ہے۔ آج ایک ویڈیو میری نظروں سے گزری، کرنل صاحب نے کیا کہا وہ میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا، اور کچھ یوٹیوبرز کس طرح ایک جنرل کے گھر میں چھپے رہتے تھے، جو انہوں نے باتیں کہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن ایک ویڈیو دوستو آئی وش کہ میں آپ کو دکھا سکتا، لیکن میں بیان کر دیتا ہوں یہ ویڈیو اصل میں ہے کیا۔ ایک شخص جس کے سر کے بال جو ہیں وہ کاٹ دیے جاتے ہیں، اس کی داڑھی کو اس کے چہرے سے نوچا جاتا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے جاتے ہیں اور اسے اس پوزیشن میں لٹا کر جو گندا پانی ہے لوٹے میں اس پانی کو پلایا جاتا ہے۔ یہ ہے سر پنجاب، اور ایک عام آدمی کی عزت نفس اس کو کس طرح سے مجروح کیا گیا، وہ ساری عمر اس ٹرومے سے باہر نہیں آئے گا۔ یہ واقعہ کہاں کا ہے یہ میں آپ کے ساتھ کچھ ڈیٹیلز رکھ دوں۔ شجاع آباد کے موضع سومن میں زمین کے تنازع پر با اثر وڈیرے کی جانب سے قانون کو ہاتھ میں لینے کا سنگین واقعہ سامنے آیا۔ اہل خانہ کے مطابق ہاشم اور حق نواز نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ عمران نامی شخص کو زبردستی اغوا کر کے ڈیرے پر منتقل کیا، جہاں اسے کئی گھنٹوں تک بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ متاثرہ خاندان کا کہنا ہے کہ تشدد سے بھی ملزمان کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا تو عمران کے سر، مونچھیں، داڑھی اور بھویں جو ہیں اسے صاف کر دیا گیا اور اسے غلاظت بھی پلائی گئی۔ دوسری جانب متاثرہ شخص کے اہل خانہ نے مریم نواز سے فوری نوٹس لینے، ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی اور انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا۔ اہل علاقہ نے واقعے پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بااثر افراد کی جانب سے اپنی عدالتیں لگانا قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ آپ نے سی سی ڈی تو بنا لی بھائی، اس طرح بھی دھیان کریں۔ اس کے اوپر جی پنجاب پولیس کی جو آفیشیل اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ آیا سی پی او ملتان کی طرف سے ریپلائنگ ٹو دس پرٹیکولر ویڈیو، جس میں انہوں نے کہا کہ ملتان پولیس نے متاثرہ فریق کی درخواست پر فوری ایکشن لیتے ہوئے مقدمہ نمبر
2040-25 कुछ इस तरह से उसका नंबर है। सिटी शुजाबाद में दर्ज करके नामजद मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजमान से मजीद तफ्तीश जारी है और उन्हें अदालत में पेश करके करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। मुल्तान पुलिस शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की हर मुमकिन जो है वो कोशिश करेगी। हुकूमत पंजाब, इस पर लोगों ने रिएक्शन क्या दिया कि हुकूमत पंजाब को चाहिए कि केस फौरी तौर पर CCD के हवाले करके इन अगवा करने वालों को निशान इबरत बनाएं। देखें, कानून हाथ में लेने का, अगर उन्होंने कानून को हाथ में लिया, अगर आप इस तरह की ट्वीट से, मेरा ख्याल है कि रिएक्शन से लोगों को परहेज़ करना चाहिए। फिर तो जंगल का कानून होगा ना। किसी ने डाका डाला, किसी ने चोरी की, किसी ने किसी को कत्ल किया, कानून को हरकत में आना चाहिए। निज़ाम को इतना मजबूत होना चाहिए कि वो फैसला कर सके। जब निज़ाम मजबूत नहीं होता ना सर, या तो लोग अपनी प्राइवेट जेलें बनाते हैं, अपने डेरों पर जाकर लोगों के साथ ये सलूक करते हैं, या फिर गरीब के हाथ में जब उसे अदालतों से इंसाफ नहीं मिलता ना, तो फिर वो कानून को अपने हाथ में लेकर इंसाफ खुद हासिल करता है। जो हमने कराची में अक्सर देखा है, डाकू अगर पकड़ा जाता है तो आवाम उसे मारती है, बांध देती है, और अगर उनका गुस्सा फिर भी कम ना हो तो फिर उसको ज़िंदा जला दिया जाता है। तो निज़ाम में सर इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। हर शख्स को उसके किए का जो है वो जवाब देना होगा। और इस तरह की ट्वीट से जो है, जो कुछ हुआ बहुत ही तकलीफ दे है। जो इस भाई के साथ हुआ, अल्लाह ताला माफ़ करे। अल्लाह ताला से दुआ है कि उस भाई को अल्लाह ताला सब्र दे, हौसला दे और हिम्मत दे कि वो इस कैफियत से बाहर आए जो उसके साथ हुआ। ये एक्सप्लेन करना शायद मेरे लिए भी इतना आसान नहीं है। मैं आपको दोस्तों ये भी खबर दे दूं, जो आज जनरल फैज़ के हवाले से कुछ बातें जो है की जा रही हैं। कुछ लोगों का ये क्लेम है और लोग ये दावा कर रहे हैं कि फैज़ हमीद केस फेज़ 2 में तैयबा गुल, नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल चेयरमैन की बात हो रही है जी। हरासा करने का इल्ज़ाम करने वाली खातून और साबिक चेयरमैन नैब, 4 साबिक वफाकी सेक्रेटरी और 4 रिटायर्ड 3 स्टार जनरल्स और 2 साबिक वज़ीर-ए-आज़म, 2 साबिक चीफ जस्टिस और 2 साबिक DG FIA, 5 रिटायर्ड जज, 3 साबिक वज़ीर आला और साबिक चेयरमैन नैब और साबिक सदर का किरदार अहम है। दुरानिया 2016 से 2022 तक का है। गालिब इम्कान है कि इनकी रहनुमाई हासिल की जाए, कुछ को बुलाया जाए और इस अमल की शुरुआत अगले कुछ महीनों में जो है वो हो जाएगी, यानी 4 महीनों का। मुझे नहीं पता कि ये 2016 और 22 का जो जिक्र किया जा रहा है कुछ लोगों की तरफ से, वो ये कहते हैं जी कि ये जजेस का एहतसाब हो, इसमें साकिब निसार भी है, बाकी लोग भी हैं, और फिर कुछ 3 स्टार जनरल्स उनकी भी बात की जा रही है कि उनका भी होगा, उनको भी बुला लिया जाएगा, और फिर कुछ वज़ीर आला का भी इसमें नाम लिया जा रहा है। अच्छा, अब जो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो आप जिस शख्स को आप इस्तेमाल कर सकते हैं वो तो किया जाएगा, लेकिन ऐसी अफवाहें भी जो हैं वो फैलाई जाती हैं कि उनके गिर्द घेरा तंग होगा। आज कर्नल रिटायर्ड जी इनामुर रहीम साहब ने कुछ बातें टीवी पर बैठ के कही हैं। आसमा शिराजी के प्रोग्राम में ये मौजूद थे। वो ये कहते हैं कि मैंने शवाहिद देखे 9 मई के मुकदमात में मतलूब कई मुल्ज़मान और यूट्यूबर जनरल फैज़ के फार्म हाउस में छुपे हुए थे। जनरल फैज़ आए, रोज़ अपनी मोबाइल सिम बदलते थे और फिर किसी एक को फ़ोन करके बताते थे कि ये मेरा नया नंबर है, सबको बता दो। उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि उनके साथ जुड़े हर शख्स का फ़ोन रिकॉर्ड हो रहा है। हर नई सिम डालने के 15-20 मिनट के बाद रिकॉर्डिंग सिस्टम में आ जाती। फैज़ हमीद ने टॉप सिटी से चोरी की गई 2 कीमती गाड़ियां साकिब निसार को दी। साकिब निसार ने खुद रख ली और दूसरे बेटे को दे दी। रेंजर्स के जिस इंस्पेक्टर ने साकिब निसार के बेटे से गाड़ी रिकवर की, मेरी उससे बात हुई। उसने कहा कि सर, हमें तो डर था कि कहीं गाड़ी आगे बेच ना दी गई हो। जनरल बाजवा के बारे में नून लीग समझती है कि जनरल बाजवा की सियासी मुदाखलत थी तो वो सिर्फ इल्ज़ाम ना लगाएं, काबीना से मंजूरी लें और जनरल बाजवा पर आर्टिकल 6 का केस शुरू करें, जैसे परवेज मुशर्रफ का किया था। किसी ने रोका है? सिर्फ पब्लिक गैलरीज ना खेलें या खोलें, कुछ उन्होंने ऐसी बात की। अब देखें, जहाँ तक जनरल बाजवा की बात है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सर हाथ में कुछ नहीं है। अगर वो कहते हैं कि हमने जनरल फैज़ का एहतसाब करना है तो आप नहीं कर सकते जब तक पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट एहतसाब नहीं करती। आप करके देख लें जनरल बाजवा के बारे में बातें। आज तो इस्टेब्लिशमेंट ने भी कह दिया ना कि भाईजान ऐसा कुछ नहीं है। उन्होंने अपने लोगों को बिल्कुल तैयार किया था कि देख लें, कोई सबूत नहीं हमें मिले। हालांकि जनरल बाजवा के बारे में नून लीग मुसलसल कह रही है कि ये वो शख्स है जिसने सियासत में मुदाखलत की, इसको पकड़ो, ये भागने ना पाए, ये बचने ना पाए। लेकिन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि भाई हमें नहीं कुछ मिला। यानी खबरदार, आपने इस तरह की बात की है तो इसका आपको एक बहुत ही जो नताइज हैं बहुत ही भयानक होंगे। तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ये बड़ा वाज़ेह पैगाम जो है नून लीग को दे दिया। लेकिन जब कोई जेल में होता है ना तो आप उसके खिलाफ जो मर्जी बातें करें, वो अपना दिफा नहीं कर सकता। ये बातें उस वक्त क्यों नहीं की गई जब जनरल फैज़ ये सब कुछ कर रहे थे?
اس وقت سب لوگ مل کر جنرل فیض سے فیضیاب ہو رہے تھے، اور آج جو اقتدار میں جو فیضیاب ہو رہے تھے وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں تھے، کوئی اور تھا، اور سارا عمران خان کے اوپر جو ہے وہ مدعا ڈال دیا جاتا ہے۔ دوستو، کرنل انعام کون ہے؟ پاکستان آرمی کے سابق افسر اور معروف وکیل ہیں جی۔ وہ لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے سے ریٹائر ہوئے اور آرمی کی جوڈیشل برانچ جیگ میں خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ وہ انسانی حقوق کے مقدمات، خاص طور پہ جبری گمشدگیوں، مسنگ پرسنز کے کیسز کی پیروی بھی کرتے رہے۔ انہوں نے متعدد بار فوج کے اعلیٰ افسران کی توسیع، ملازمت، کورٹ مارشل اور دیگر تنازعات کے خلاف عدالتوں میں پٹیشنیں بھی دائر کی، اور اس میں ایک کامران شاہد نے جی ایک بات ایڈ یہ کی ہے کہ جنرل عاصم منیر کی تقرری روکنے کے لیے فیض حمید سپریم کورٹ جانا چاہتے تھے۔ انہوں نے کسی اور شخص کے ذریعے پٹیشن دائر کر کے کوشش کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ تھرڈ پارٹی سے آئی پٹیشن کو عدالت میں نہیں آنے دوں گا، خود پٹیشن لانی ہے تو آپ لے کر آئیں۔ تو آج یہ لوگ جو باتیں کر رہے ہیں یہ اس وقت بولتے ہیں نا جب وہ پٹیشن تیار کر کے بیٹھے ہوئے تھے، اس وقت تو کسی بھی ہمت نہیں تھی، لیکن آج آپ کو یہ خبریں نا ہر کونے سے سننے کو ملیں گی کہ لوگ اس وقت جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ دوستوں، میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ پاکستان میں ایکس پر پابندی کی بات ہو رہی ہے، اور آج ایک بار پھر پاکستان میں حکومت کی طرف سے یہ موقف اپنایا گیا کہ اگر ہمیں ایکس نے پاکستان میں جو دفتر ہے وہ اگر وہ نہیں کھولتے اور ہمارے قانون کو نہیں مانتے تو پھر ہمارے پاس آپشن موجود ہے کہ ہم ایکس کو پاکستان میں بند کر دیں گے۔ باقی ممالک نے بھی ایسی دھمکیاں دی، اگر ٹویٹر پاکستان میں بزنس کرنا چاہتا ہے تو دفتر کھولے ورنہ بین کر دیں گے، وی پی این پر بھی نہیں چلے گا۔ تو یہ جو نظام تھا نا آپ کے پاس، یہ بڑا جی اسٹرانگ قسم کا سسٹم ہے، اور یہاں سے لوگوں کو ان کی ٹویٹس کو، ان کے آپ نے دیکھ لیا کہ وہ جمعہ نے پوری اس کے اندر ایلن مسک کو جو خط لکھا کہ آپ کے پاس ایسے الگریدمز موجود ہیں اور پاکستان میں ایسا ایک نظام موجود ہے، چائنا کا اور پھر کینیڈا اور پھر ایک اور کمپنی ہے جنہوں نے مل کر اس کو ترتیب دیا، جہاں پر فلٹرز لگا دیے جاتے ہیں اور پیغام، نام اور سب کچھ جو ہے وہ سینسر کر دیا جاتا ہے، یعنی اس کی ریچ کو کم کر دیا جاتا ہے۔ اور پاکستان میں سر یہ کام پچھلے کافی عرصے سے ہو رہا ہے۔ وہ لوگ، اگر ہم اپنے نمبرز دیکھ رہے ہیں انالیٹکس کے اندر، جو ویوز ہمارے ماضی میں 2.5-3 لاکھ کسی بھی ویڈیو کے آیا کرتے تھے، وہ آج آپ کے پاس تقریباً کوئی 50-60 ہزار مشکل سے کرتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ عمران خان کے نام کو، عمران خان سے جڑے ہر پلیٹ فارم کو انہوں نے اس سینسر، یہ جو فلٹر انہوں نے لگائے اس سسٹم میں ڈال دیا ہوا ہے۔ اور دوستو، آخر میں آپ کو یہ افسوسناک خبر دیں، اور یہ بھارت سے ہے۔ بھارت ویسے ہی اس کا ایک مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے آ رہا ہے۔ سڈنی میں جو کچھ ہوا اس کی ذمہ داری پاکستان پر عائد کر دی گئی، اور پھر بعد میں جو آسٹریلیا کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ اب پوچھ گچھ کر رہی ہے جو ان کے بھارت کی سرکار ہے ان سے، اور انفارمیشن شیئرنگ کی جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے۔ اب ایک اور واقعہ جی یہ پیش آیا جی بہار میں، جہاں پر بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ نے تقریب میں مسلمان خاتون کا نقاب کھینچ دیا۔ اب اس سے زیادہ تذلیل کیا ہوگی؟ اور جتنے بھی مسلمان وہاں پر کھڑے تھے ان کو ضرور وزیر اعلیٰ صاحب کو پوچھنا چاہیے تھا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی۔ اب بھارت کے اندر نہ کوئی بولے گا نہیں۔ راکھی ساونت کی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس نے یہ سوال ضرور کیا، لیکن یہ کہاں پر باقی جو چیمپئنز بنے پھرتے ہیں کہاں گئے، جو بھارت کے بارے میں ہمیشہ سے باتیں کرتے ہیں کہ یہاں پر مسلمانوں کے ساتھ جو پاکستان پکچر پیش کرتا ہے ایسا سلوک نہیں کیا جاتا۔ وہ تمام کرکٹر، جس میں غالباً ایک عرفان پٹھان بھی ہے، جو پاکستان پر ہمیشہ تنقید کرتا ہے کہ پاکستان کو لگتا یہ ہے کہ سارے مسلمان صرف پاکستان میں رہتے ہیں، یہ تمہارے ملک میں ہو رہا ہے۔ اور یہ جتنے بھی اندھے ہیں نا وہ دیکھیں کہ کیا ہوا۔ اب یہ واقعہ کیا تھا یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ نریندر مودی کے دور حکومت میں بھارتی مسلمان خواتین کا حجاب پہننا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ کیسے؟ عرفان پٹھان اور باقی تمہارے جیسے جتنے بھی لوگ ہیں جو صرف نام کے مسلمان ہیں، بھارت کے اندر کیا ہو رہا ہے، یہ صرف بھارت، یہ مسلمان صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں، ہم جو بات کرتے ہیں وہ صرف پاکستان کی نہیں ہے بھائی، پوری دنیا میں مسلمانوں کی ہے۔ یہ اسلامو فوبیا اور باقی جو معاملات جس میں ہمارے بچوں کو، ہماری بچیوں کو، مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، یہ صرف ایک دیش کی بات نہیں ہے، یہ دنیا میں ہر جگہ ہو رہا ہے، اور خاص طور پہ اب تو بھارت میں بھی ہو رہا ہے اور آپ کی سرکار کر رہی ہے۔ یہ وزیر اعلیٰ نے کیا کیا؟ مسلم دشمنی اور تنگ نظری کا حالیہ واقعہ بھارتی ریاست بہار کے شہر پٹنہ میں پیش آیا، جہاں بی جے پی کے اتحادی بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے، اس منحوس نے جی ایک تقریب میں مسلمان خاتون ڈاکٹر کا نقاب جو ہے وہ کھینچا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت میں روایتی اور دیسی طریقہ علاج کی وزارت آیوش کی جانب سے آیوش ڈاکٹروں کو ملازمت کا تقرر اپائنٹمنٹ لیٹر دینے کی تقریب رکھی گئی، جس میں وزیر اعلیٰ بہار
आयुष डॉक्टरों को तकर्रुरनामा दे रहे थे। इस दौरान जब एक मुसलमान खातून नुसरत परवीन की बारी आई, जिन्होंने चेहरे पर नकाब डाल रखा था और मुकम्मल बुरक़े में मलबूस थी, खातून को तकर्रुरनामा हवाले करते हुए नतेश कुमार ने नागवारी का इजहार करते हुए पूछा कि ये क्या है। उनका निकाब खींच दिया। इस मौके पर उनके साथ मौजूद नायब वज़ीर आला सम्राट चौधरी ने उन्हें रोकने की कोशिश भी की, और वो वीडियो आप देखें तो आपको पता लगेगा कि सर ये पूरा ना एक ऐसी हुकूमत है जिसको बाकायदा तौर पर नरेंद्र मोदी या उनकी सरकार, और ये जो माइंड सेट है, ये हमेशा से नरेंद्र मोदी की सरकार ऐसे ही लोगों को सपोर्ट करती आई है। ऐसे वाक़यात भारत के अंदर होना मुझे तो कोई हैरानगी नहीं हुई, लेकिन ये असली चेहरा है भारत का। यहाँ पर ये जो कहते हैं ना कि मुसलमान पाकिस्तान को सिर्फ लगता है, मैं बार बार ये क्यों दोहरा रहा हूँ, क्योंकि ये हमें ताना दिया जाता है कि पूरी दुनिया के जो मुसलमानों को ठेका से पाकिस्तान ने लिया। भाई ये तुम्हारे मुल्क में हुआ है। एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट सर इंसिडेंट हुआ, इस पर जरूर कमेंट कीजिएगा। ये हमारी आज की एक मुख्तसर सी वीडियो थी। अपना ख्याल रखें। अगली वीडियो में आपसे दोपहर को मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।